औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कुराए अर्ज़ पर बसने वाला शायद ही कोई ऐसा मुसलमान हो जो हजर अस्वद की कद्र कीमत और फजीलत से वाकिफ़ ना हो, और हर साहिब ईमान के दिल की तमन्ना होती है कि ज़िंदगी में एक बार वो ज़रूर हजर अस्वद को चूमे। वह मुक़द्दस पत्थर परसों की तारीख पेश करता है, एक ऐसा जन्नती याकूत जिसे मशहूर बतशकन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और काबा के पहले मतवल्ली हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अपने मुबारक हाथों से नस्ब किया। तमाम तबरकात में सबसे ज़्यादा मुतबर्रिक चीज़ जिसको बेशुमार इमामों, शहीदों और करोड़ों बंदगाने खुदा ने छुआ और चूमा है। हिज्र अस्वद अरबी ज़बान के दो अल्फाज का मजमुआ है। हिज अरबी में पत्थर को कहते हैं और अस्वद स्याह काले रंग के लिए बोला जाता है। हिजा अस्वद वो स्याह पत्थर है जो काबा के जनूब मशरिक की दीवार में नस्ब है। इस वक्त ये 3 बड़े और मुख्तलिफ शक्लों के कई छोटे टुकड़ों पर मुश्तमिल है। ये टुकड़े अंदाज़न 2.5 फीट कतर के दायरे में जुड़े हुए हैं, जिनके गिर्द चांदी का गोल चक्कर बना हुआ है। जो मुसलमान भी हज या उम्रा करने जाते हैं, इनके लिए लाजिम है कि तवाफ़ करते हुए हर बार हजर अस्वद को बोसा देकर, अगर हजूम ज़्यादा है तो हाथ के इशारे से भी बोसा दिया जा सकता है। रवायतों के मुताबिक हजर अस्वद को हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जन्नत से लेकर ज़मीन पर आए थे, इसलिए इससे जन्नत का जौहर भी कहते हैं। जिस वक्त ये जन्नत से उतारा तो चांदी से ज़्यादा सफ़ेद था, मोती के मसल चमकता था और इसके नूर से हरम शरीफ रोशन हो जाया करता था। लेकिन अरब के मुशरिकीन ने अपने मैले हाथ लगाकर ज़ुबान से चाट कर और इन दांतों से काट कर इसे स्याह कर दिया और इसमें मौजूद चमक ख़त्म हो गई। हजर अस्वद की ये खुसूसियात है कि ये ना पानी में डूबता है और ना ही आग में जलता है। अगर हजर अस्वद की तारीख के मुतालिक बात की जाए तो रवायतों से मालूम होता है कि हजर अस्वद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ ज़मीन पर उतारा गया था। तौरात के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने फर्जंद हाबील के लिए कुर्बानगाह बनाई थी। इस एतबार से मुमकिन है कि औलाद आदम ने उस वक्त काबा में हजर अस्वद नस्ब किया था। ताहम तूफ़ान नूह के वक्त हजर अस्वद को अबुल कबीस पहाड़ पर महफूज कर दिया गया, जो काबा से कुछ फासले पर मौजूद है। तूफ़ान नूह के बाद जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने काबा की दोबारा तमीर की तो उस मुक़द्दस पत्थर को काबा में नस्ब किया था। वाक़या कुछ इस तरह से है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ काबा शरीफ की तामीर कर रहे थे, तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम अबुल कबीस पहाड़ पर पत्थर तलाश करने लगे जहाँ जिसे काबा में नस्ब किया जाए। लिहाजा उस वक्त हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम इंसानी शक्ल में नमूदार हुए और हजर अस्वद को हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के हवाले कर दिया, जिसे वो अपने साथ जन्नत से लाए थे, और इस तरह हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने इस मुक़द्दस पत्थर को काबा के बाहरी दीवार में नस्ब कर दिया। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के बाद एक लंबे अरसे तक कबीला बनी जुरहम काबा के मतवली रहे, लेकिन बनु बकर जो औलाद इस्माईल में से थे, बनी जुरहम को मक्का से निकाल दिया। तो जुरहम के सरदार अम्र बिन हारिस ने हजर अस्वद काबा पर चढ़ाई गई तलाई, हथियार और तमाम चीज़ें चाहे जमजम में छुपा दिया और मिट्टी डालकर जमजम को ज़मीन के बराबर कर दिया, ताकि हजर अस्वद और ये कीमती चीज़ें बनी इस्माईल के हाथ ना लग जाएं। बाद में कबीला कुरैश के सरदारों में हजर अस्वद को दोबारा जमजम से निकाला और इसे काबा में नस्ब किया। 606 ईस्वी में जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 35 साल थी तो सैलाब की वजह से काबा की इमारत को सख्त नुकसान पहुंचा। लिहाजा कुरैश ने काबा की दीवारों को दोबारा तामीर किया, लेकिन जब हजर अस्वद रखने का मसला आया तो कबीलों में झगड़ा हो गया। हर कबीले की ये ख्वाहिश थी कि ये सादत उन्हें नसीब हो। इस पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस झगड़े को तय करने के लिए ये तरीका इख्तियार किया कि हजर अस्वद को एक चादर में रखा और तमाम कबीलों के सरदारों से कहा कि वो चादर के कोने पकड़कर उठाएं। चाचा सब ने मिलकर चादर को उठाया और जब चादर इस मुकाम पर पहुंची जहां इसको रखा जाना था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक हाथों से इसको दीवार काबा में नस्ब कर दिया। 6ठी सदी ईस्वी के आगाज़ में इस्लाम की आमद होनी और काबा के मतवली अब मुसलमान हो गए। खुलफाए राशिदीन के ज़माने तक हिजाज़ मुक़द्दस में अमन अमान रहा और काबा शरीफ इस्लामी दुनिया का मरकज़ रहा, लेकिन बनु उमैया की हुकूमत आते ही इस्लामी तारीख़ के स्याह बाब का आगाज़ हुआ और 64 हिजरी में बैतुल्लाह को एक ज़बरदस्त नुकसान पहुँचा। दरअसल हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने यज़ीद बिन मुआविया को बैत करने से इनकार कर दिया और मक्का में अपनी खिलाफत कायम कर दी। लिहाजा यजीद ने शामी फ़ौज को मक्का भेजा ताकि अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शिकस्त देकर उन्हें कैदी बनाएं।
حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ اور ان کے ساتھیوں نے یزیدی فوج کا بہادری سے مقابلہ کیا اور یزیدی فوج کو حرم شریف کے اندر داخل ہونے نہ دیا۔ لہٰذا ایک رات یزیدی کوہ ابو قبیس پر چڑھ گئے اور وہاں سے پتھروں میں آگ لگا کر انہیں حرم شریف کی طرف پھینکا، جن سے غلاف کعبہ میں آگ لگ گئی اور کعبہ شریف جل گیا۔ یہ واقعہ ربیع الاول 64 ہجری کا ہے۔ اس حملے کی وجہ سے حجر اسود کو بھی نقصان پہنچا اور وہ سیاہ پڑ گیا۔ بہرحال جنگ کے خاتمے کے بعد حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کعبہ کی دوبارہ تعمیر کروائی اور حجر اسود کو دیوار کعبہ میں نصب کر کے اس کے چاروں طرف چاندی کا حلقہ چڑھا دیا۔ حجر اسود کو دوسرا بڑا نقصان تب ہوا جب بنو عباس کی عہد میں کرامتہ فرقے کا ظہور ہوا۔ یہ ایک ملحد فرقہ تھا جس کا سردار ابو طاہر سلیمان نامی شخص تھا۔ اس نے ایک لشکر جرار کے ساتھ مل کر مکہ پر چڑھائی کر دی اور 1317 ہجری کو اس کی فوج حرم میں داخل ہوئی۔ کرامتی فوج نے مکہ کے بے شمار مسلمانوں کو قتل کیا، ہزاروں حاجی مارے گئے۔ ابو طاہر نے کعبہ شریف کا دروازہ اکھاڑ ڈالا، حاجیوں کے مال و اسباب لوٹ لیے اور حجر اسود کو اکھاڑ کر اپنے ساتھ لے گیا۔ لہٰذا اگلے 22 سالوں تک حجر اسود کعبہ میں نہ تھا اور حاجی صرف اس خالی جگہ پر ہاتھ رکھ کر بوسہ دیتے جہاں سے حجر اسود کو اکھاڑا گیا تھا۔ 22 سالوں بعد فاطمی خلیفہ منصور بن القائم المہدی نے کرامتیوں کو 50,000 دینار دے کر حجر اسود کو واپس لیا اور اسے دوبارہ مکہ لایا گیا۔ لہٰذا 339 ہجری کو حجر اسود اپنی جگہ پر واپس نصب کر دیا گیا۔ دشمنوں اور بیرونی حملہ آوروں کے علاوہ قدرتی آفات سے بھی حجر اسود کو خاصا نقصان ہوا تھا۔ لہٰذا سن 1039 ہجری میں مکہ میں موسلا دھار بارش ہوئی جس سے سیلاب آ گیا اور سیلاب کا پانی کعبہ کے اندر داخل ہو گیا۔ پانی کی سخت لہروں سے کعبہ کی 2 دیواریں گر گئیں۔ حجر اسود نے بھی اپنی جگہ چھوڑ دی۔ یزیدی اور کرامتیوں کے حملے سے حجر اسود پہلے ہی کمزور ہو چکا تھا، لہٰذا اس سیلاب کی دھاروں کی وجہ سے حجر اسود ٹکڑوں میں بکھر گیا۔ یہ وہ دور تھا جب اسلامی دنیا کی خلافت ترک عثمانیوں کے ہاتھ میں تھی، لہٰذا اس تباہی کی خبر عثمانی سلطنت مراد خان کو پہنچی تو انہوں نے فوراً مکہ کی طرف امداد روانہ کی اور کعبہ کی دوبارہ مرمت کروائی گئی۔ حجر اسود کو اب 13 ٹکڑوں میں بکھر چکا تھا۔ انہیں گلاب سے دھو کر ان کی جگہ جمایا گیا اور مسالے میں مشک و صنوبر ملا کر اسے بٹھا دیا گیا۔ اگر حجر اسود کے متعلق سائنٹیفک ریسرچ کی رو سے بات کی جائے تو عیسائی سیاحوں اور آرکیولوجسٹ کی رائے سے کہ یہ ہے کہ حجر اسود کسی شہاب ثاقب یعنی میٹروٹس کا ٹوٹا ہوا حصہ ہے۔ دراصل شہاب ثاقب خلا میں سفر کرنے والا ایک پتھر ہے کا وہ ضخیم ٹکڑا ہوتا ہے جو کبھی کبھار ہماری زمین کی طرف آ جاتا ہے اور اس کی تیز رفتاری کی وجہ سے زمین پر گرنے سے قبل ہی اس میں آگ لگ جاتی ہے، اس لیے دیکھنے والوں کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آسمان پر کوئی تارا ٹوٹ رہا ہے۔ شہاب ثاقب ہزاروں سالوں سے ہماری زمین پر گرتے آئے ہیں، جس کا ذکر اسلامی روایتوں میں قوم لوط یعنی سدوم اور عمورہ پر گرنے والے عذاب کی شکل میں بیان کی جاتی ہے۔ یہ شہاب ثاقب نہایت ہی قیمتی مانا گیا ہے جو خالص لوہے سے بنا ہوا ہے۔ اسی طرح کے گرنے والے ایک شہاب ثاقب کے ٹکڑوں سے قدیم مصر کے فرعون توت عنخ آمن نے ایک اپنا خنجر بنایا تھا۔ اسی طرح قدیم یونانی ایک شہاب ثاقب کے ٹکڑے کی پوجا کیا کرتے تھے۔ غالباً اسی وجہ سے ماہرین نے یہ خیال کیا ہے کہ حجر اسود بھی شہاب ثاقب کا کوئی ٹکڑا ہوگا جو قدیم دور میں زمین پر گرا تھا اور لوگوں نے اسے کعبہ شریف میں نصب کر دیا، لیکن یہ نظریہ ایک شرعی غلطی ہے کیونکہ احادیث سے یہ بات واضح ہے کہ حجر اسود کو خود جبرائیل امین علیہ السلام نے اس زمین پر لائے تھے، جو کہ ایک جنتی پتھر ہے، نہ کہ کسی شہاب ثاقب کے گرے ہوئے معمولی پتھر کا کوئی ٹکڑا۔ بہرحال احادیث کے مطابق قرب قیامت میں حجر اسود کو اٹھا لیا جائے گا۔ لہٰذا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ قرآن کو لوگوں کے سینوں سے اٹھا لیں گے اور حجر اسود کو بھی قیامت سے قبل اٹھا لیں گے۔ جب تک حجر اسود تم میں رہے گا تم بھلائی پر گامزن رہو گے۔ اس پتھر کو جبرائیل امین علیہ السلام نے خود رکھا تھا اور وہی اسے اٹھائیں گے۔ حجر اسود کو چومنا اور اس کا بوسہ لینا مسنون ہے۔ یہ زمین میں اللہ رب العزت کا دایاں ہاتھ ہے، یعنی اللہ پاک کے ساتھ توبہ کا عہد کرتے ہوئے مصافحہ کا مقام ہے۔ جس نے بھی اسے چھوا یہ روز قیامت اس کی گواہی دے گا اور جو اس کے برابر ہوتا ہے وہ رحمان کے ہاتھ سے معاہدہ کر رہا ہے اور اسے چھونے سے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ یہ انبیاء، صالحین، حجاج، عمرہ اور زیارت کرنے والوں کے لیے لبوں کے ملنے کی جگہ ہے۔
भेजा है जन्नत से तुझको खुदा ने, चूमा है तुझको मेरे मुस्तफ़ा ने, ए हजर अस्वद तेरा मुक़द्दर, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। इसी दुआ के साथ इजाज़त चाहेंगे कि अल्लाह हर मुसलमान को हजर अस्वद की ज़ियारत का शर्फ अता करे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें और इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहती हूँ। दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। खुदा हाफिज़।